या रब्बि सल्लि वसल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है, स्वागत है आपका वायरल न्यूज़ लाइव स्टूडियो जलगांव, महाराष्ट्र, इंडिया में। मैं आपका मेज़बान मुफ्ती मोहम्मद हारून नदवी। आइए प्यारे मुल्क भारत की बहुत ही ख़ास बड़ी 10 अहम खबरों पर नज़र डालते हैं। लेकिन सबसे पहले मैं अपील करूँगा कि जो साथी नए हैं और अभी तक इस बेबाक सच्चे चैनल से जुड़े नहीं हैं, अगर आप चाहते हो कि आपको मुल्क भारत की और पूरी दुनिया की सही और सच्ची खबरें देखने और सुनने को मिले तो आप इस चैनल से जुड़ जाइए। उसका आसान तरीका यह है कि वीडियो के नीचे एक जगह लाल कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उसे टच कर दें, वो सफ़ेद हो जाएगा। उसके सफ़ेद होते ही राइट साइड में एक बेल, एक घंटी बनकर आएगी, उसे टच कर दें और घंटी को टच करने के बाद 3 ऑप्शन आएंगे, जिसमें पहला ऑप्शन ऑल का रहेगा, उसे भी टच कर दें। ये तीनों काम करने से यह होगा कि आप चैनल के साथ जुड़ जाएंगे। हमारी हर खबर, हर वीडियो आपको आपके मोबाइल पर मिल जाया करेगी। और हाँ नाज़रीन, हम हर रोज़ एक अपील करते हैं कि प्लीज़ एक प्राइवेट चैनल है, अगर आप चाहते हो कि ऐसे बेबाक चैनल जो जुल्म के जालिमों के खिलाफ बोल रहे हैं, अगर आप चाहते हो कि ऐसे चैनल बाकी रहे, मजबूत हो, आगे बढ़े, तरक्की करे, तो प्लीज़ आपको चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद करनी पड़ेगी। स्क्रीन पर आप नज़र डालें, हमारे चैनल का बैंक अकाउंट नंबर भी दिया जाता है। और अगर आप ऑनलाइन पैसा भेजकर मदद करना चाहते हैं तो गूगल पे, फ़ोन पे और पेटीएम तीनों का नंबर एक ही है, 9923223361। अल्लाह ने जो भी आपको ताकत दी, उस ताकत के एतबार से हर रोज़ या हफ्ते में एक बार या महीने में एक बार 500, 1000, 200 जो भी आपकी ताकत है, आप चैनल की फाइनेंशियल हेल्प, माली मदद ज़रूर करें। और हाँ नाज़रीन, लोग शरारत करते रहते हैं, जैसे बीच में हमारा चैनल 7 दिन के लिए बंद हो गया था, इसलिए हमने और एक चैनल खोला है, वायरल न्यूज़ इंडिया। ऐसे ही हमने फेसबुक पर भी पेज बना दिया है, वायरल न्यूज़ लाइव, और प्ले स्टोर पर भी हमारी ऐप भी आ गई है वायरल न्यूज़ लाइव के नाम से। इसलिए हम आपसे अपील करते हैं कि डिस्क्रिप्शन में तीनों की लिंक दी गई हुई है, आप उनको भी ओपन कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि किसी न किसी तरीके से आप तक हमारी खबरें पहुँचती रहे। क्योंकि जिस अंदाज में हम बोल रहे हैं, लोग शरारत करते रहते हैं ताकि हमारे चैनलों को बंद किया जाए। लेकिन आप ये तीनों चारों जगह पर जुड़ जाइए, इंशाअल्लाह हम बेबाक अंदाज में जुल्म के खिलाफ बोलते रहेंगे और आप तक सच्ची खबरें पहुंचाते रहेंगे। नाज़रीन, इस वक्त पहली बड़ी खबर फ़लस्तीन के हालात को लेकर आ रही है। जी हाँ, इजरायली आतंकवादियों के हमले में हिलाल अहमर की इमारत तबाह हुई है और गज़ा में अब तक बताया जा रहा है कि तकरीबन 230 के से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हुए हैं। वहीं पर हमास ने जो जवाबी रॉकेट हमले किए, उसमें 3 इजरायली भी मारे गए हैं, 22 ज़ख्मी जंगी बहरी जहाज़ को भी नुकसान पहुँचा है। इजरायली हमले में तबाहशुदा इमारत की आप तस्वीरें देख सकते हो। वैसे आप देख रहे हैं कि पूरी दुनिया देख रही कि इजराइल इस वक्त बिल्कुल बर्बरियत और दरिंदगी और हैवानियत की इंतहा पार कर चुका है और मासूम बच्चों को कैद करके ज़बाह किया जा रहा है। मगर कमाल की बात यह है कि अक़वाम मुत्तहदा या पूरी दुनिया के मुल्क सिर्फ करारदाद पेश कर रहे हैं, निंदा कर रहे हैं, मजम्मत कर रहे हैं, जबकि हमारा कहना है कि निंदा और मजम्मत और करारदाद से कोई मसला हल नहीं होगा। आतंकवादी को मिटा देना ही इस मसले का हल है। लोग इस तरीके से बातें करते हुए नजर आ रहे हैं। वहीं पर मैं आपको बताऊं कि अक़वाम मुत्तहदा की मुजरिमाना खामोशी पर बाकायदा अब मुल्क के ही नहीं, दुनिया के बड़े दारुल उलूम मदरसा दारुल उलूम देवबंद ने भी अब कहा है कि इजरायली दहशतगर्दी पर अक़वाम मुत्तहदा UNO की खामोशी तशवीशनाक है। निहत्ते मजबूर मजलूम फ़लस्तीनियों की शहादत पर इंसाफ पसंद ख़ास तौर से मुस्लिम मुल्कों से मौसर इक़दामात का मुतालबा भी दारुल उलूम देवबंद ने किया है। और अब पूरी दुनिया के अहले ईमान ही नहीं बल्कि हिंदू भाई जो इंसाफ पसंद है, वो भी ये कह रहे हैं कि सिर्फ निंदा और मजम्मत से काम नहीं चलेगा। इजराइल को आतंकवादी टेररिस्ट डिक्लेयर कर दिया जाए और उसको ज़ोरदार अंदाज में दबाया जाए। नाज़रीन, दूसरी बड़ी खबर हरियाणा के ज़िला नूह मेवात के खेड़ा खलीलपुर गांव से आ रही है। जी, आपको मालूम होगा कि 3 दिन पहले वहां पर मुल्क के हिंदुत्ववादी आतंकवादी टोले ने एक जिम ट्रेनर आसिफ की मॉब लिंचिंग की और उसका कत्ल कर दिया। जय श्री राम का नारा न लगाने पर जिम ट्रेनर आसिफ की मॉब लिंचिंग हुई। खैर, हालांकि अब 3 दिन इस खबर को हो चुके हैं, लेकिन अब आवाज़ें उठने लगी है कि कब ऐसे लोगों को गिरफ्तार किया जाएगा और कब इनसे बदला लिया जाएगा। हालांकि डिपार्टमेंट और इंतज़ामिया की जानिब से इसे आपसी दुश्मनी बताई जा रही है, लेकिन लोग कह रहे हैं कि नहीं,
बल्कि ये दुश्मनी का शिकार नहीं हुआ, आपसी दुश्मनी का शिकार नहीं हुआ है, बल्कि गुज्जर समाज के लोगों ने नफरत में इसे मार डाला। पुलिस ने देर रात प्रेस नोट जारी किया और इस मामले में 6 मुलजिमीन को गिरफ्तार करने का दावा किया है। लेकिन इस कत्ल से, मॉब लिंचिंग से पूरे इलाके में सनसनी फैली है। इंसाफ के लिए अब ट्विटर पर ट्रेंड चल रहा है। असदुद्दीन ओवैसी समेत लाखों इंसाफ पसंदों ने ट्वीट करते हुए आसिफ को इंसाफ दिलाने की बात कही है और हिंदुत्ववादी आतंकवादी टोले पर कड़ी कार्रवाई की बात की है। बेरहमी से कत्ल पर माइनॉरिटी स्टूडेंट्स में खौफ व हिरास का माहौल देखा जा रहा है। 6 मुलजिमीन को गिरफ्तार करने का पुलिस ने दावा किया है। जी हाँ, मैं आपको बता दूं कि मुस्लिम फॉर पीस एंड जस्टिस के जनरल सेक्रेटरी वसीम हैदर, ऐसी राष्ट्रीय उलमा काउंसिल के सदर मौलाना आमिर रशादी ने भी कहा है कि मोहम्मद आसिफ का कत्ल, मॉब लिंचिंग फिरका परस्तों की सोची समझी साजिश का नतीजा है, जिस पर हुकूमत और जिला इंतजामिया को सख्त नोटिस लेना चाहिए, इसलिए कि इस तरह के फिरका वाराना वाक़यात मुल्क के हिंदू मुस्लिम भाईचारे के लिए खतरा है। नाज़रीन, बड़ी खबर इस वक्त महाराष्ट्र के औरंगाबाद शहर से आ रही है। जी हाँ, औरंगाबाद के फुरकान शेख ने मुल्क का नाम रोशन किया। टेक्सास यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर साइंस सॉफ्टवेयर इंजीनियर की मास्टर डिग्री हासिल की और अमेज़न में बहैसियत सॉफ्टवेयर इंजीनियर मुंतखब भी कर लिए गए हैं। जी हाँ, बता दें कि मोहम्मद फुरकान शेख स्कूल और कॉलेज में होशियार, होनहार और मेहनती तालिब इल्म रहे हैं। 10वीं जमात में भी उन्होंने 90% और 12वीं में डिस्टेंस से कामयाबी हासिल की थी। इस तरह उन्होंने नांदेड़ के मशहूर कॉलेज SGGS कॉलेज से कंप्यूटर साइंस में इम्तियाजी नंबरात से कामयाबी हासिल की थी और अब उन्होंने मुल्क का नाम रोशन कर दिया और टेक्सास यूनिवर्सिटी से कंप्यूटर सॉफ्टवेयर इंजीनियर की मास्टर डिग्री हासिल करते हुए अमेज़न में बहैसियत सॉफ्टवेयर इंजीनियर मुंतखब कर लिए गए। जी हाँ, यह खबर मैं इसलिए सुना रहा हूँ कि अंधभक्त और गोबर भक्त और मुस्लिम दुश्मनी में लथपथ गोबर और मूत पीने और खाने वाले इन लोगों को जब मुसलमान कोई अच्छा काम करता है तो नज़र नहीं आता है, तरक्की करता है तो उनको बड़ी तकलीफ होती है। जब मेरी वीडियो वायरल हुई थी कि ऑक्सीजन आ रहा है मोहम्मद के शहर से, तो एक भक्त गोबर भक्त कुतिया बड़ी फेमस हुई थी जिसने बाकायदा उसका वीडियो वायरल किया था और मुसलमानों को बड़ा अनाप शनाप उसने बका था। तो इतना वायरल करो मेरी इस वीडियो को कि ऐसे तमाम लोगों तक पहुंच जाए कि एक औरंगाबाद महाराष्ट्र का फुरकान शेख है जिसने मुल्क भारत का नाम पूरी दुनिया में रोशन किया। आइए नाज़रीन, बड़ी खबर आ रही उस तोकते तूफ़ान के ताल्लुक से जिसने 2 दिन से तबाही और क़यामत बर्पा की है। जी हाँ, गोवा, महाराष्ट्र और गुजरात होते हुए अब कहा जा रहा है कि ये तूफ़ान मगरबी बंगाल की तरफ बढ़ गया है, लेकिन महाराष्ट्र में भी तूफ़ान मचाया, मुंबई और साहिल समंदर कोकन वगैरह में भी काफ़ी तबाही मचाई। लापता जहाज़ के 177 अफराद को 177 अफराद को महाराष्ट्र में बचाया गया। लेकिन गुजरात से खबर आ रही है कि गुजरात में गुज़िश्ता कल भी हमने आपको शाम 5 बजे अहमदाबाद से हमारे रिपोर्टर मुफ्ती इस्माइल सुमरा, ऐसे ही वलसाड़ से हमारे रिपोर्टर नईम संजानवाला की तफसीली वीडियोज़ हमने आपको दिखाई थी कि गुजरात में भी कैसी तबाही मचाई। और सुबह भी मैंने अहमदाबाद की तबाही वाली वीडियो आज भी अपलोड किया हूं। तो खैर, गुजरात में 7 लोगों की मौत हुई है, खबरें हैं। ऐसे ही हज़ारों घर तबाह हुए हैं और समंदर में 4 जहाज़ फंस गए हैं। इनमें से 314 लोगों को बचाया गया और 297 लोगों की तलाश अभी भी जारी है। गुजरात में बताया जा रहा है कि तकरीबन 40,000 से ज़्यादा पेड़ उखड़े हैं। वहीं पर सूरत से हमारे रिपोर्टर अब्दुल हमीद शाह ने बताया कि सूरत के साहिल पर भी काफ़ी तबाही मची और एक कश्ती, एक जहाज़ भी उलट गया और मार्केट के कई इलाकों में, बस्तियों में भी तूफ़ानी तबाही बहुत ज़्यादा देखने में आई। नाज़रीन, बड़ी खबर इस वक्त उत्तर प्रदेश के बाराबंकी से आ रही है। जी हाँ, बाराबंकी के राम स्नेही घाट तहसील में वाक़े एक कदीम 100 साल पुरानी गरीब नवाज मस्जिद को शहीद कर दिया गया, जिसको लेकर इलाके में कशीदगी का माहौल बन गया। मुस्लिम पर्सनल बोर्ड ने हुकूमत से दोबारा उसी मकाम पर मस्जिद की तामीर का मुतालबा किया है। कस्बा समीरगंज में वाक़े उत्तर प्रदेश सुन्नी सेंट्रल वक्फ बोर्ड में दर्ज 100 साल कदीम मस्जिद
غریب نواز کو لاک ڈاؤن کا فائدہ اٹھاتے ہوئے چاروں طرف کثیر تعداد میں پولیس اور PAC فورس کی تعیناتی کرتے ہوئے علاقے کو چھاونی میں تبدیل کر کے تحصیل انتظامیہ نے بلڈوزر چلا کر اس قدیم 100 سالہ مسجد کو شہید کر دیا اور اس کا ملبہ بھی صاف کر کے مسجد کا نام و نشان مٹا دیا۔ یہ اطلاع مقامی اخبار کو سماجوادی پارٹی کے ضلع صدر حافظ ایاز نے دی۔ اس کے بعد حافظ ایاز نے مزید بتایا کہ سماجوادی کارکنان نے مطلع کیا کہ پیر کو بھاری تعداد میں تعینات کر کے ضروری اشیاء کی دکانوں کو جبرن بند کرایا گیا اور علاقے میں مکمل کرفیو نافذ کیا گیا، یہاں تک کہ میڈیا کے لوگوں کی پیش رفت کو بھی روک دیا گیا، میڈیا والوں کو بھی آنے نہیں دیا گیا اور پوری طریقے سے یوگی مینجمنٹ نے یوں سمجھیے کہ ظلم اتیاچار اور ماحول کو خراب کرتے ہوئے 100 سالہ قدیم مسجد کو شہید کر دیا، جس کو لے کر اب علاقے میں کشیدگی کا ماحول بنا ہے اور مسلم پرسنل بورڈ نے حکومت سے دوبارہ اسی مقام پر مسجد کی تعمیر کرنے کا مطالبہ کیا ہے۔ ناظرین، اس وقت بڑی خبر ممبئی جمعیت علماء سے ہمارے رپورٹر مفتی ابو ایوب نے بھیجی ہے کہ آپ جانتے ہیں، میں لگاتار کہتا ہوں کہ جمعیت علماء جو بے قصور اٹھائے گئے ملزمین جوانوں کے لیے لڑتی ہے، کیس ان کے مقدمے دیکھتی ہے۔ اللہ جمعیت علماء اور جمعیت علماء کے ذمہ داران کو اس کا بہتر بدلہ نصیب فرمائیں اور جمعیت علماء کی جو لوگ امداد کرتے ہیں، ہاتھ بٹاتے ہیں، اللہ ان کو بھی اس کا بہتر بدلہ نصیب فرمائیں۔ خیر، جمعیت علماء لیگل سیل کے چیف سربراہ جناب الحاج گلزار اعظمی نے بتایا کہ جے پور لشکر طیبہ معاملے میں عدالت نے جولائی کے تیسرے ہفتے میں حتمی بحث کرنے کا حکم جاری کر دیا ہے، جس کی وجہ سے اب ممکن ہے کہ حتمی بحث کے بعد مقدمہ ختم ہو جائے گا اور ملزمین کو راحت ملے گی۔ انہوں نے کہا کہ لاک ڈاؤن سے پہلے ہی اس معاملے کی حتمی بحث ہونے والی تھی، جس کے لیے سینئر ایڈوکیٹ رتنا صاحب کی خدمت حاصل کی گئی تھی، لیکن لاک ڈاؤن لگنے کی وجہ سے حتمی بحث نہیں ہو سکی۔ اب جبکہ عدالت نے وقت مقرر کر دیا ہے تو امید کی جا رہی ہے کہ یہ معاملہ اب ختم ہو جائے۔ جمعیت علماء کی جانب سے جی ہاں، ایڈوکیٹ عارف علی اور ایڈوکیٹ مجاہد احمد بحث کریں گے۔ گلزار اعظمی صاحب نے مزید کہا کہ اس مقدمے میں ماخوذ ملزمین اصغر علی محمد شفیع، بابو علی حسن علی، حافظ عبد المجید کلو خان، قابل خان، امام خان، شکر اللہ صوبہ خان، محمد اقبال بشیر احمد کو نچلی عدالت نے عمر قید کی سزا سنائی تھی، لیکن ہائی کورٹ نے عمر قید کی سزا کو 14 سال اور جرمانے کی رقم 10 لاکھ کو 10,000 میں تبدیل کر دیا تھا، جس کے بعد سپریم کورٹ میں اپیل داخل کی گئی تھی جو زیر سماعت ہے۔ اللہ جمعیت علماء کو بہتر بدلہ نصیب فرمائے اور ہم لوگوں کا فرض بن جاتا ہے، جو لوگ سن رہے ہیں وہ سمجھ لیں اس بات کو کہ ہم لوگوں پر یہ فرض بن جاتا ہے کہ ہم جمعیت علماء کی ہر طرح سے مدد کریں، تعاون کریں۔ ناظرین، بڑی خبر اتر پردیش کو لے کر ہی میرے نگاہوں کے سامنے آ رہی کہ اتر پردیش میں اب بڑا برا حال ہو چکا ہے اور لاشوں کے تیرتے دریاؤں میں تیرتے منظر اور کتے انسانوں کی لاشوں کو نوچ رہے ہیں۔ یہ مناظر اور یہ ویڈیو اب اتنے وائرل ہو گئے کہ ان کو دیکھنے کو دل نہیں چاہتا، روح کانپ جاتی ہے، مگر کیا کرے، یوگی کی روح نہیں کانپ رہی ہے اور کوئی انتظام پوری طریقے سے نہیں کر پا رہا ہے۔ اور میں نہیں کہہ رہا ہوں، کیونکہ میں کہتا ہوں تو مرچی بہت لگتی ہے۔ اب کورونا سے نمٹنے کے معاملے میں اتر پردیش میں الہ آباد ہائی کورٹ نے یوگی حکومت کو پھر پھٹکار لگائی اور کتنے مرتبہ لگائی شاید یوگی کو بھی نہیں معلوم ہوگا، کیونکہ غیرت ہو، شرم ہو تو احساس بھی ہوتا ہے، لیکن اب یہ پھٹکار خود یوگی حکومت کو سپریم کورٹ نے لگائی اور کہا ہے کہ اتر پردیش میں پورا سواستھ سسٹم، میڈیکل نظام رام بھروسے چل رہا ہے۔ تو خیر، وہ گوبر بھکت جو رام راجیہ کی بات کرتے تھے اور ایسے لوگوں کو جنہوں نے اپنا مکھیہ منتری بنایا ہے، ان گوبر بھکتوں کی بھی عقل اب ٹھکانے آ رہی ہے۔ وہیں پر میں آپ کو بتا دوں کہ کورونا کی تیسری لہر کا خدشہ ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ یہ ستمبر میں یا اکتوبر میں آ سکتی ہے، لیکن 1 جون کے بعد مہاراشٹر میں بھی لاک ڈاؤن جاری رہ سکتا ہے، ایسی بھی خبریں آ رہی ہے۔ ناظرین، بڑی خبر اس وقت سری نگر کشمیر سے آ رہی ہے۔ جی ہاں، کشمیر کے حالات میں لگاتار آپ کو بتاتے رہتا ہوں اور اپیل بھی کرتا ہوں کہ پلیز ہم کشمیر کے ان بھائیوں کے لیے، ان بہنوں کے لیے، ان مجبور بچوں کے لیے ہم دعائیں کریں جو برسوں سے ہم سے کئی گنا سخت ترین لاک ڈاؤن کا شکار ہے۔
لیکن جی رہے ہیں اور حوصلے کے ساتھ یوں سمجھیے کہ زندگی گزار رہے ہیں۔ خیر ہم دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کشمیر کے حالات کو جلد سے جلد درست فرمائے، کیونکہ 370 سے اور حالات بگڑے ہیں۔ جو فیصلے مرکزی سرکار کیندر سرکار نے لی ہے، کشمیریوں پر اور ظلم بڑھا ہے، یہ گراؤنڈ رپورٹ بتاتی ہے، دلال میڈیا نہیں بتاتی ہے۔ خیر اس وقت بڑی خبر یہ آ رہی ہے کہ کشمیر میں IGP کا جو بیان آیا تھا کہ 5 جنگجو سرگرم ہیں جن کی تلاش جاری ہے، کشمیر زون پولیس کے انسپکٹر جنرل وجے کمار کے اس بیان کے بعد خبریں آ رہی ہے کہ سری نگر میں سیکیورٹی اور مزید سخت کر دی گئی ہے اور جگہ جگہ تلاشیاں لی جا رہی ہے۔ جی ہاں، شہر کے سول لائنز علاقے بشمول تجارتی مرکز لال چوک میں منگل کو CRPF اہلکار نجی گاڑیوں، موٹر سائیکلز اور عام شہریوں کی تلاشی لیتے ہوئے نظر آئے۔ آئیے ناظرین، بڑی خبر پھر اتر پردیش سے آ رہی ہے۔ جی ہاں، شرم آتی ہے، ایسی خبر سنانے کو شرم آتی ہے، مگر نہ جانے کیوں اتر پردیش کے ذمہ داروں کو شرم نہیں آ رہی ہے۔ جی ہاں، بڑی عجیب خبر آ رہی ہے کہ UP میں اتر پردیش میں اب آخری رسومات، انتم سنسکار پر سوالیہ نشان لگ گئے ہیں، کیونکہ اب حال یہ ہو گیا ہے کہ ٹائر اور پیٹرول سے لاشیں جلائی جا رہی ہے۔ کئی ایسے معاملے سامنے آ چکے ہیں جہاں عزت کے ساتھ آخری رسومات، انتم سنسکار بھی نصیب نہیں ہو رہا ہے۔ اتر پردیش کے بلیا علاقے میں پولیس کی موجودگی میں ٹائر اور پیٹرول سے لاشوں کو جلا کر انتم سنسکار کیے جانے سے متعلق ویڈیو سامنے آنے کے بعد 5 پولیس اہلکاروں کو پولیس لائن بھیج دیا گیا۔ یہ واقعہ بلیا ضلع کے پھیپھنا میں واقع میدے گھاٹ علاقے میں پیر کے روز پیش آیا ہے۔ خیر یہ خبر بڑی افسوسناک ہے۔ پہلے تو لاشیں گنگا اور جمنا میں تیرتی ہوئی ملی ہے، پھر لاشوں کی ویڈیو وہ بھی آئی ہے کہ کتے لاشوں کو کھا رہے ہیں، انسان کو کھا رہے ہیں، اور اب یہ بھی ویڈیو آئی ہے کہ اب انسان کی لاشوں کو ٹائر اور پیٹرول ڈال کر جلایا جا رہا ہے۔ جی ہاں، یہ ہے بھاجپا کا اتر پردیش، یہ ہے رام راجیہ والا یوگی بھگوا ڈریس پہننے والے کا اتر پردیش۔ ناظرین، آخری بڑی خبر اس وقت میرے نگاہوں کے سامنے آ رہی ہے، وہ توکتے طوفان جس نے 2 دن پہلے ممبئی اور مہاراشٹر کے علاقوں میں تباہی مچایا اور گزشتہ کل پھر گجرات میں تباہی مچایا۔ اب تباہی کیا کرے، پہلے ہی کیا تباہی کم تھی، کورونا کا قہر اور کورونا کی تباہی کم تھی، مگر لگتا ہے کہ رب کافی ناراض ہے۔ زمینی اور آسمانی آفات اور بلائیں لگاتار آ رہی ہے، پیچھا نہیں چھوڑ رہی ہے۔ اب لوگ ویکسین تلاش کر رہے ہیں، کورونا کی میڈیسن تلاش کر رہے ہیں، اور ملک تو ویسے پورا رام بھروسے چل گیا ہے، اور مودی جی نے اتنا زبردست آتم نربھر بنا دیا ہے۔ ان بھکتوں گوبر بھکتوں، خوشی کی خبر ہے کہ مودی جی نے آپ کو، ہم کو اتنا آتم نربھر بنا دیا ہے کہ اب لوگ اپنے رشتہ داروں کی لاشیں، اپنی بیوی کی لاشیں، اپنی بیٹی کی لاشیں، اپنے بیٹوں کی لاشیں، اب ایمبولینس بھی نہیں مل پا رہی ہے، خود اپنے کاندھوں پر ڈال کر لے جا رہے ہیں۔ گوبر بھکتوں مبارک ہو، اسی دن کے لیے تم نے ووٹ دیا تھا، تو خیر یہ دن تم کو نصیب ہو گیا، اور تمہاری بیوقوفی کی وجہ سے پورے ملک کو نصیب ہو گئے۔ تو خیر اب کورونا کا قہر کیا کافی تھا، لیکن اب یہ طوفان نے تباہی مچایا، اور ممبئی کی خبریں آ رہی ہے کہ گیٹ وے آف انڈیا کی دیوار بھی گری ہے۔ جی ہاں، اور گہرا گڑھا بن گیا ہے۔ میئر نے وہاں کا دورہ کیا ہے۔ توکتے طوفان سے وانکھیڑے جو اسٹیڈیم ہے مشہور، اس کو بھی کافی نقصان پہنچایا ہے۔ گیٹ وے آف انڈیا کی دیوار کو دیکھا جا سکتا ہے جو پوری طرح سے منہدم ہو چکی ہے۔